बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जिंदाबाद। दोस्तों, मैं हूं फरहान अब्बास और आपको अपने यूट्यूब चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, आपको बहुत सारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और तमाम आपको अंदरूनी कहानी जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की डोनाल्ड ट्रंप के साथ हुई है, उसकी कहानियां सुना रहे होंगे। लेकिन मैं आपको कुछ ऐसे 3 पॉइंट्स बताऊंगा जो शायद आपके लिए सुनने और समझना बहुत ज़रूरी है, और आपको इस मीटिंग का अहाता हो जाएगा और पाकिस्तान की पोजीशन तमाम आपके सामने वाज़ेह हो जाएगी। तो वीलॉग शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, डोनाल्ड ट्रंप साहब की मुलाकात जो फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ के साथ हुई, इस मीटिंग में पहले तो सबसे पहले उन नाकदीन को चुप लग गई जो नाकदीन ये कहते थे कि जनरल आसिम मुनीर साहब इस मीटिंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। उनको सबसे पहले एक शटअप कॉल मिल गई, और बल्कि आसिम मुनीर साहब के बारे में तो डोनाल्ड ट्रंप ने यहां तक कहा कि वो एक अजीम आदमी है। तो यानी कि उनकी पजीराई और उनकी दानिशमंदाना सोच और अप्रोच को डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका भी एक्नॉलेज करता है। अब आते हैं कि उस मीटिंग में एक्चुअली हुआ क्या है। अब उस मीटिंग में सबसे पहले डिस्कस हुआ फलस्तीन। फलस्तीन की आज़ादी पाकिस्तान ने बड़ा स्ट्रॉन्ग फुटिंग अपनी दिखाई है फलस्तीन की आज़ादी पे, और ये बावर कराया है कि जनाब आली, आप कुद्स अल शरीफ फलस्तीन का दारुल हुकूमत बनेगा और यरूशलेम पूरी दुनिया के लिए आपको खोलना पड़ेगा। अब ये बात किस तनाजुर में की गई है और डोनाल्ड ट्रंप साहब के अपने जहन और दिमाग में क्या था। इसराइल डोनाल्ड ट्रंप साहब को ये बारहा इल्तजा अब कर चुका है कि आप पाकिस्तान को रोक लीजिए। अगर आप पाकिस्तान को नहीं रोकेंगे तो पाकिस्तान हमारे रास्ते की हर रुकावट के साथ खड़ा हो जाएगा और ग्रेटर इसराइल का मंसूबा खाक में मिल जाएगा। अब पाकिस्तान उनके रास्ते की रुकावट कैसे बनेगा? यानी कि इसराइल अगर ईरान पे हमला करेगा, पाकिस्तान इंटरफेयर करेगा। इसराइल अगर किसी भी अरब मुल्क पर हमला आवर होने की भी कोशिश करेगा, तो पाकिस्तान उसका जवाब भी देगा और पाकिस्तान इस आड़े भी आएगा। तो ये तो बात हो गई फलस्तीन से रिलेटेड। दूसरा, पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप साहब को इस बात की दोबारा याद दहानी कराई है कि पाकिस्तान और भारत की मई वाली जो जंग थी, उस जंग में आपने जिन शराइत पर वो जंग बंदी करवाई थी, आपको उन तमाम मुतालबात को मुकम्मल करना पड़ेगा। यानी कि उस एग्रीमेंट को आपको तकमील तक पहुंचाना पड़ेगा। उस एग्रीमेंट के मुताबिक भारत सिंध तास मुआहदे पर पुरानी वाली अपनी पोजीशन को बहाल करेगा। और अगर अब नरेंद्र मोदी ये काम नहीं करेगा, तो डोनाल्ड ट्रंप उसका क्या हाल करेंगे? अभी तो डोनाल्ड ट्रंप की वो तस्वीर और वो बात बड़ी मशहूर हो गई ना कि उन्होंने एक जहाज का एक सिंबल लगाकर वो उस तकरीब में बैठे थे, उनके कोट के ऊपर लगा हुआ था। तो अब डोनाल्ड ट्रंप अगली दफा ये जो F-16 का उन्होंने सिंबल बनाया था, नेक्स्ट टाइम वो राफेल का वो एक सिंबल लगा लेंगे यहां पर, जिसका मुंह नीचे की तरफ होगा, मतलब कि राफेल गिर गए। और फिर डोनाल्ड ट्रंप पूरी दुनिया को खड़े होकर ये बताएंगे कि भारत के 7 जहाज गिरे थे। अब पाकिस्तान के साथ अमेरिका के ताल्लुकात उस दिन से बेहतर हो गए जिस दिन से भारत ने जंग शुरू की थी। तो डोनाल्ड ट्रंप अब पूरी दुनिया को खड़े होकर अलल ऐलान बताएंगे कि किस तरीके से भारत के जहाज गिरे थे और भारत को कितनी शर्मिंदगी और पसपाई हुई थी, और किस तरीके से नरेंद्र मोदी ने मेरे पांव पकड़ के इस जंग बंदी के लिए मुझसे दरखास्त की थी, जो मैंने जंग बंदी करवाई। तीसरी बात आ गई अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान के ऊपर पाकिस्तान को फ्री हैंड दे दिया गया, क्योंकि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान पे दहशतगर्द कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल हो रही है। दूसरी तरफ बगराम एयरबेस की बड़ी सारी बातें हो रही हैं। अब बगराम एयरबेस पर अमेरिका ने डेवलपमेंट तो की, लेकिन बगराम एयरबेस तो प्रॉपर्टी है अफगानिस्तान की। तो पाकिस्तान ने इस बारे में कहा कि जनाब, आपकी ख्वाहिश अगर बगराम एयरबेस पे वापस आने की है तो आप 100 दफा आए, लेकिन हमसे कोई कॉपरेशन की आप उम्मीद और तवक्को नहीं कर सकते। हाँ, अब अफगानिस्तान के बारे में डोनाल्ड ट्रंप के क्या ख्यालात क्या हैं कि अफगानिस्तान को या तो आप इनकी जो तालिबान की मौजूदा हुकूमत है, जिसके बारे में मैं हमेशा से ये कहता आ रहा हूं कि तालिबान की हुकूमत कभी भी सियासत करने या इक़्तिदार संभाल नहीं सकती। ये जो काम कर सकते हैं, इनको वही काम करना चाहिए।
لیکن اب اس وقت کیونکہ پرابلم بہت زیادہ پاکستان کے لیے بڑھتی چلی جا رہی ہے اور پاکستان کا سب سے بڑا بھارت کے بعد دوسرا ایشو اس وقت افغانستان ہے، تو افغانستان کی تقسیم زیر غور ہے۔ اب وہ تقسیم کیسے ہوگی کہ افغانستان کے اوپر تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ متفق ہو چکے ہیں اس بات کے اوپر کہ افغانستان کو اب تقسیم کرتے ہیں، جس میں چائنا بھی ہے، جس میں رشیا بھی ہے، جس میں پاکستان بھی ہے اور جس میں ایران بھی ہے۔ تو اس کی تقسیم کا فارمولا اس طرح بن رہا ہے کہ جناب آپ پختون علاقے پاکستان کے ساتھ کر دیں، آپ تاجک جو میجورٹی والے علاقے ہیں وہ آپ تاجکستان کے ساتھ کر دیں، جو فارسی بان ہیں وہ آپ ایران کے ساتھ کر دیں، تو اس طریقے سے یہ امن قائم ہو سکتا ہے۔ ادروائز طالبان کے موجود رہتے ہوئے جس قسم کے حالات اور واقعات سامنے آ رہے ہیں تو امن قائم کرنا مشکل ہے۔ اس پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے گو ہیڈ دیا، انہوں نے کہا کہ یا تو آپ گورنمنٹ کو، طالبان کی گورنمنٹ کو ٹاپل کر لیں اور اس کے بعد آپ وسیع البنیاد ایک نئی حکومت کی تشکیل دے دیں، اگر یہ بھی ناممکن ہے تو پھر یہ تقسیم والا فارمولا آپ کر لیں۔ اس پر تمام سٹیک ہولڈر جس میں نے آپ کو بتایا تمام کے تمام راضی ہیں۔ یہ وہ ملاقات کا ایکچول وہ احاطہ ہے جو اس ملاقات میں ہوئی، کیونکہ پاکستان جب سے سعودی عربیہ کے ساتھ ایک دفاعی معاہدے میں داخل ہو چکا ہے، اس کے بعد سے سب سے زیادہ پرابلم اسرائیل کو ہے اور اسرائیل کی ٹانگیں پاکستان سے کانپ رہی ہیں، اور اسرائیل کو صرف ایک مدد سب سے زیادہ حاصل ہے اور وہ مدد حاصل ہے امریکہ کی۔ لیکن امریکہ اپنے اب ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی اگر آپ ویژن دیکھیں نا تو بڑا مختلف ہو چکا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کسی بھی وقت میں جنگ نہیں چاہتا، بلکہ وہ تو نوبل انعام کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، نوبل ایوارڈ کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ اب پاکستان نے ان کو یہ کمٹ کر لیا ہے کہ جناب اگر آپ یہ 3 مسئلے حل کرتے ہیں تو آپ کے نوبل پرائز کے راستے کی سب سے پہلی بنیاد ہم نے رکھی ہے، کنوینئر ہم آپ کے بنیں گے اور ہم پوری دنیا کو اس بات پہ راضی کریں گے کہ آپ کو نوبل پرائز انعام ملنا چاہیے۔ اور میرے خیال سے اگر ڈونلڈ ٹرمپ یہ 3 چیزوں پر جو پاکستان اور بھارت کے درمیان جو جنگ بندی معاہدہ ہوا تھا اس پہ عمل درآمد کرا لیں، فلسطین کی آزاد ریاست کو تسلیم کروا کر قدس الشریف کو اس کا دارالحکومت بنائیں اور یروشلم کو پوری دنیا کے لیے کھول دیں، اور پھر اس کے بعد افغانستان والے مسئلے کو اگر حل کر لیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے واقعی یہ نوبل جو ایوارڈ ہے یہ بالکل ان کو ملنا چاہیے، اور پاکستان اگر اس کا کنوینئر بنے گا بھی تو تمام پاکستانیوں کو خوشی بھی اس بات پر محسوس ہوگی۔ تو تمام ان لوگوں کو جو ناقدین تھے جنرل ناصر منیر صاحب کے، ان کو شٹ اپ کال مل چکی ہے۔ پروپیگنڈا مشین تو آپ کو پتا ہے کہ چلتی رہتی ہے اور لوگ آپ کو جھوٹ سچ بتاتے رہیں گے، لیکن یہ ایکچوئل احوال تھا اس میٹنگ کا جو میں نے آپ تک پہنچایا۔ یہ بھی ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے کیونکہ ان تینوں ایجنڈاز پہ ہم نظر رکھیں گے اور آپ کو گاہے بگاہے اس پہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن دبانا تو لازمی ہے۔ اب تک کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔